ಕರಾವಳಿ ನ್ಯೂಸ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ಗೆ ಸ್ವಾಗತ. मैंने कहा सअद बिन सअद रहमतुल्लाह कहते हैं अमालुल बिर यफअलुहा अल बर्र वल फाजिर वला यक़वा अला तर्किल मआसी इल्ला सिद्दीक। अरे नेकी का काम तो अच्छे भी करते हैं बुरे भी करते हैं। बुरे से बुरा शराबी से शराबी आदमी भी नेकी करता है, अच्छा आदमी भी नेकी करता है, लेकिन अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से रुकना, मासियत से रुकना, ये बड़ा बड़ी जगरकावी की जरूरत है, बड़े पापड़ बेलने की जरूरत है। बड़ा मुश्किल कठिन काम है, हफ्खाने रुस्तम तय करने के बराबर है, बड़ा मुश्किल है। अल्लाह के हराम करदा चीज़ों से रुकना। इसलिए मोहम्मद बिन कअब अल-क़ुरज़ी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मा उबिदल्लाहु बिशैइन क़त्तु अहब्ब इलैहि मिन तर्किल मआसी। अल्लाह की हराम करदा मासियों से बचकर ज्यादा अल्लाह की इबादत, इससे बढ़कर अल्लाह की इबादत नहीं होगी। अल्लाह के नबी ने खुद कहा इत्तक़िल महारिम तकुन अबदन नास। अल्लाह की हराम करदा चीज़ों से बच तो सबसे बड़ा मुत्तकी बनेगा। देखा आपने तीनों सब्र, सब्र अला ताआ भी है, इताअत पर भी सब्र है, सब्र अला अक़दारिल्लाहिल मुलिमा भी है, भूख प्यास पर सब्र, इस पर भी अजर मिल रहा है। अल्लाह को कितना पसंद है भूखा रहना, प्यासा रहना। इसलिए तो अल्लाह इसलिए अल्लाह के नबी ने कहा इससे होती है अस्सौमु ली, रोज़ा मेरे लिए है और मैं खुद उसका बदला हूँ। भूख से गुजर रहा है, प्यास से गुजर रहा है, बदबू आ रही, रोजेदार पेट के मैदे से बू आ रही, ये ये बदबू भी अल्लाह को पसंद है। गौर कीजिए आप कितना बड़ा अमल है अला अक़दारिल्लाहिल मुलिमा। और सबसे बड़ा अर्ज़ देखिए, सब्र बुज़दिली का नाम नहीं है, सब्र बुज़दिली का नाम नहीं। मशहूर अरबी मक़ौला है अस्सब्रु लैसा इस्तिस्लामा वस्सम्तु लैसा तनाज़ुला वत्तफ़ाउलु लैसा सज़ाजा। तो सब्र बुज़दिली का नाम नहीं है, खामोशी अपने हक से दस्तबरदारी का नाम है, नाम नहीं है। तफ़ाउल यानी खुशगुमानी, खुशफहमी, सिर्फ खुशफाली, सादगी का नाम नहीं है। तो मालूम हुआ सब्र बुज़दिली का नाम। ये रोज़ा इंसान को ट्रेन करता है, एक ऐसा बना देता है, उसको ऐसा कामिल इंसान बना देता है। रास्ते में जो कुछ तकलीफ आएगी हम उसको बर्दाश्त कर लेंगे। राह खुदा के लिए अपनी जान तक गंवाना हमें गंवारा है। मेरे अजीजों, सब्र के बारे में पूछा एक अंतरा बिन शद्दाद से एक आदमी ने पूछा, अंतरा बिन शद्दाद से पूछा एक आदमी ने, आखिर तुम दुश्मनों पर गलबा कैसे पाते हो? तुम्हारी शजाअत और बहादुरी का राज क्या है? तुम ऐसे आगे कैसे बढ़ते हो? दुश्मन तुम्हारे आगे ज़ेर हो जाता है। तो उसने कहा काम कीजिए, आपकी उंगली मेरे दांतों तले रखिए, आपकी उंगली मेरे दांतों तले रखिए और मैं अपनी उंगली आपके दांत तले रखूंगा और फिर दोनों दबाएंगे, देखेंगे। जैसे ही वो दबाया, चीख पड़ा सामने वाला, हार गया। तो कहा यही मेरा राज है, यही सब्र है। सब्र बुज़दिली का नाम नहीं, आगे बढ़ना, बर्दाश्त करना। आदमी जब जूझते किसी मकसद को हासिल करने के लिए आगे बढ़ता है, वो कामयाब होता है। सामने वाला कांप गया और सरेंडर हो गया, चित हो गया, शांत हो गया और कहा मैंने हार गया। कहा ये मेरे सब्र का राज है, ये मेरी बहादुरी, ये मेरी शजाअत है। तो मालूम है सब्र बुज़दिली का नाम नहीं है। मेरे अजीज़ों, रमज़ान ने हमें सिखाया एहतिसाब क्या है। हर अमल में आदमी सवाब की उम्मीद रखी, ये रमज़ान सिखाता है। मन सामा रमज़ान ईमानन वहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबि। मन क़ामा रमज़ान ईमानन वहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबि। सवाब की उम्मीद रखना, हर चीज़ में सवाब की उम्मीद। इसीलिए कहते हैं, मशहूर मसल है, अन्निय्या तजअलु मिनल आदा इबादा व तजअलु मिनल इबादा आदा। एहतिसाब, नियत, सवाब की नियत आदत को इबादत बना देती है और इबादत को आदत बना देती है। सवाब की नीयत से आप अपनी बीवी को लुक़मा खिला रहे हैं, अंतज़अल लुक़मत फी ज़ौजिहा, इस पर भी सवाब मिला जा रहा है। अपनी ख्वाहिश पूरा की जा रही है, उस पर भी अजर मिल रहा है। लेकिन नमाज पढ़ रहा है, हज कर रहा है, ज़कात कर रहा है, नामुनमूद है, नीयत नहीं है, पूरा इबादत भी इबादत नहीं रही, हवा मंसूरा हो गई।
اسی لیے کہتے ہیں اخراج العبادہ، کسی کہنے والا نے کیا خوب کہا، اخراج العبادہ عن العلف والعادہ من علامات صلاح السریرہ، عبادت کو عادت کے زمرے سے نکالنا یہ بڑے دل گردہ والوں کا کام ہے، کامل انسان کا کام ہے، من صلاح السریرہ، اور دل کی درستی کا نام ہے، دل کی درستی کی دلیل ہے، دل کی درستی کی دلیل ہے، اس کے دل کے صحیح ہونے کی علامت ہے، کامل انسان ہونے کی علامت ہے۔ ہم نے اس رمضان میں عبودیت سیکھی، عبودیت، اللہ کا حکم ہوا، اللہ کے حکم کے آگے سر جھکا دیا، جب کو جھکا دیا، پیشانی لگا دی سامنے، گویا جب سائی اور اپنے آپ سرنڈر ہونا، سرنگو ہونا، یہ ہمیں روزہ بتاتا ہے۔ کہا فلاں اٹھیے، اٹھ رہے ہیں، افطار کیجیے، افطار کر رہے ہیں ٹھیک وقت پر۔ یہ ہمیں ماہ رمضان ہمیں عبودیت سکھاتا ہے، ہم نے عبودیت اس مدرسے سے ہم نے سیکھی، اس رمضان سے ہم نے سیکھا وقت کتنا قیمتی چیز، وقت کتنی قیمتی چیز ہے۔ غور کیجیے، آپ صبح سویرے اٹھ رہے ہیں، صبح سویرے غور کیجیے، الارم رکھ رہے ہیں، 3 4 الارم رکھ رہے ہیں، پڑوس سے کہہ رہے ہیں، دوست سے کہہ رہے ہیں اٹھانا، 8 بجے تک سونے والا، 10 بجے تک سونے والا 4 بجے ٹھیک بجے اٹھ رہا ہے۔ وقت کی پابندی، وقت کی اہمیت، ٹھیک وقت پر سحری ہو رہی ہے، افطار ٹھیک وقت پر۔ بوسنیا کے وزیر اعظم نے کتنی علی عزت بیگوچیف نے کتنی اچھی بات کہی، اس کو جب نوبل انعام دیا گیا اس نے 3 باتیں کہی، وقت نہیں، صرف ایک بات اس نے یہ کہی کہ وقت کی پابندی اسلام سے بڑھ کر اور کوئی مذہب نہیں دیتا، لیکن مسلمانوں سے بڑھ کر وقت ضائع کرنے والی کوئی قوم نہیں ہے۔ دوسری بات اس نے کہی، صفائی ستھرائی کی تعلیم اسلام سے بڑھ کر اور کوئی مذہب نہیں دیتا، لیکن مسلمان سے بڑھ کر گندی قوم اور کوئی، اس کی گلیاں، اس کے نکڑ، اس کی تمام، اس کے گھر، اس کے آنگن سب کچروں پوری کرکٹ سے بھرے ہوئے۔ تیسری بات اس نے کہی، اتحاد اور اتفاق کی تعلیم اسلام سے بڑھ کر اور کوئی مذہب نہیں دیتا، لیکن کٹی ہوئی، ٹوٹی ہوئی، بٹی ہوئی اگر کوئی دنیا میں قوم ہے تو مسلمان ہے۔ اس رمضان نے ہمیں سکھایا قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہونا چاہیے۔ راتوں میں پڑھ رہے تھے، تراویح میں پڑھ رہے تھے، تہجد میں پڑھ رہے تھے، گویا ایک نظریاتی کتاب تھی جسے راتوں میں پڑھا جا رہا تھا، راتوں میں پڑھا جا رہا تھا، سنا جا رہا تھا، اور دن گویا لیبارٹری تھی، عملی مشق کرائی جا رہی تھی۔ غصہ والکاظمین الغیظ، غصے کو کیسے پیا جائیں، بھوک کو کیسے برداشت کیا جائیں، جھوٹ پر کیسے کنٹرول، غیبت پر، پوری تعلیمات جو نظریاتی طور پر ہمیں جو سکھایا جا رہا تھا، پڑھایا جا رہا تھا رات میں، دن میں پریکٹیکل عملی طور پر اس لیبارٹری سے گزارا جا رہا تھا۔ دیکھیے یہ تعلق جو ہم کو ہمارا قرآن سے تھا، ماہ رمضان کے بعد بھی وہی تعلق ہونا چاہیے۔ قرآن صرف حصول ثواب کے لیے نہیں آئی ہے، اس کا کام صرف حصول ثواب اور ایصال ثواب نہیں ہے، ایک انقلاب پیدا کرنے والی کتاب ہے۔ ہم جیسے چلتے پھرتے لاشوں میں زندگی کی روح پھونکنے کے لیے کتاب آئی ہے۔ اللہ کے نبی کے بارے میں کیا بولا، کان خلقہ القرآن، اب چلتے پھرتے قرآن تھے۔ یہ رمضان ہمیں سکھا رہا تھا چلتا پھرتا قرآن کیسے ہونا چاہیے، نفوس میں کیسے سرایت کر جائیں، یہ ہمیں رمضان ہمارے اندر پیدا کر، یہ صلاحیت، یہ طاقت ہمارے اندر پیدا کر رہا تھا۔ رمضان ہمیں سکھا رہا تھا کہ روزہ ڈھال ہے، اس ڈھال کو مت پھاڑیے، الصوم جنہ ما لم یخرقھا، اس ڈھال کی حفاظت کیجیے، اس ڈھال کو توڑنے والی چیز غیبت، چغلی، چھل، کپٹ، کینہ، حسد، یہ بیماریاں اس ڈھال کو توڑنے والی چیز ہے۔ الصوم جنہ کہا گیا، یہ ڈھال ابلیس سے بھی ہے، خود انسانی شیطانوں سے بھی یہ ڈھال ہے، دنیا سے بھی، نفس سے بھی ڈھال ہے۔ کس شاعر نے کہا، ابلیس والدنیا والنفس والہوى کیف الخلاص وکلہم اعدائی، ابلیس بھی، دنیا بھی، نفس بھی، خواہشات بھی، یہ سب دشمن ہیں، ان دشمنوں سے کیسے چھٹکارا حاصل کیا جائے؟ تو یہ رمضان ڈھال ہے، اس لیے ڈھال ہمیں اس نے سپرد کی ہے، اب اس ڈھال کی حفاظت کرنا ہے، دشمنوں سے اپنی حفاظت کے لیے۔ اس رمضان نے ہمیں بتایا لوگوں کے ساتھ کیسے گھل ملا جاتا ہے۔ ہمارے یہاں دیکھیے
اب ان کے यहाँ यूरोप में क्या, अरब ममालिक में भी कुछ हुआ, भूखों की इंकलाब, भूखों का इंकलाब, भूखे लोग एहतजाज कर रहे हैं। फ्रांस का वजीर आजम, उसके बारे में कहा गया, उसके बारे में वहाँ के फ्रांस के लोगों ने कहा ये तो मालदारों का वजीर आजम है, गरीबों का वजीर आजम नहीं है। जमीन पर उतरकर लोगों के साथ घुलना मिलना, ये हमें रोजा दिखाता है। एक आदमी भूखा रह रहा है, प्यासा रह रहा है, भूख क्या है, गुर्बत क्या है एहसास हो रहा है, तो लोगों में घुल मिल रहा है, गरीबों के साथ, मिस्कीनों के साथ, कमजोरों के साथ। हमारे यहाँ हमारा उसूल क्या है? अल्लाह के नबी पर अंतुम तुज़अफ़ून अंतुम तुरज़क़ून अला ज़ुअफ़ाइकुम, तुम्हारे कमजोरों की वजह से तुम्हें रिस्क पहुंचाया जाता है। हमारे नबी मालदारों के नबी नहीं, सबके नबी हैं। अल्लाहुम्मा अहीनी मिस्कीना व अमितनी मिस्कीना। ये रोज़ा हमें बताता है कैसे घुल मिल कर लोगों के जज्बात और एहसास को कैसे समझा जाए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम रोज़ा रखते थे, मुस्तकिल रोज़ा रखते थे। लोगों ने पूछा अरे अब तो आप फाइनेंस मिनिस्टर हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हैं आप, और मिस्र के बादशाह के अजीज मुकर्रम तरीन आदमी हैं, आपके पास खुशहाली है, दौलत है, गाती झूमती जिंदगी है, आपको रोज़ा रखने की क्या ज़रूरत है। कितनी अच्छी बात कही इन्होंने, इन्नी खशीतु अन अशबअ फअनसल जिया, मुझे खौफ है कि मैं पेट भरा हुआ रहूं और मुझे भूखों का एहसास ना हो, गुर्बत का एहसास ना हो, गरीबों का एहसास ना हो, मैं ये पसंद नहीं करता, इसलिए मैं मुस्तकिल रोज़े रखता हूँ। लोगों से घुल मिल कर लोगों की जज्बात और एहसासात क्या है ये मालूम करूँ, ये मेरा मकसद है। माह रमज़ान से हमने नमाज की रूह को हासिल किया। अब माह रमज़ान के बाद देखिए हमारी मस्जिदों का क्या हाल होगा। तो नमाज की स्पिरिट हमने रोज़ों से हासिल की। इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, ये नमाज बुराइयों से और फहश बातों से रोकती है। ये स्पिरिट हमने मुस्तकिल रोज़ा रखते हुए हमने ये स्पिरिट हमने हासिल की है। हमने इस माह रमज़ान से सीखा कि हमें अपने लिए जीना नहीं, लोगों के लिए जीना है। मन फत्तर साइमन फलहु अज्र, जो आदमी किसी रोज़ेदार का रोज़ा इफ्तार कराएगा उस पर भी उसको अज्र मिलेगा। हम अपने लिए नहीं, अपने लिए जीने वालों की ज़िंदगी महदूद होती है। किसी कहने वालों ने क्या खूब कहा, वो आदमी आप अपने आंखों से देखते होंगे, एक आदमी है खाली रह रहा है, बेचारा बेकार है, लोग उसको हकीर समझते हैं। हज़रत उमर कहते हैं जब मैं किसी नौजवान को देखता हूँ तो नौजवान मुझे भा जाता है, पसंद आता है, लेकिन कहा जाता है कि वो नौजवान बेकार है तो मेरे दिल से उतर जाता है, उसकी अहमियत घट जाती, खाली है। मेरे अजीज़ों, किसी आदमी, एक आदमी ये घर चलाता है तो लोग उसको अच्छी नज़र से देखते हैं, बेकार नहीं, बेचारा कमा रहा है, बीवी बच्चों के पेट पाल रहा है। और किसी एक से कई चूल्हे अगर जले तो अल्लाह को कितना महबूब होगा। किसी एक आदमी से कई घरों के चूल्हे जले तो कितना अल्लाह को महबूब होगा, ये आप गौर कीजिए। अल-खल्क़ु अयालुल्लाह फ़अहब्बुल ख़ल्क़ि इलल्लाह अनफ़अहुम, तो मालूम हुआ हम अपने लिए नहीं जीते, सिर्फ अपनी ज़ात के लिए नहीं, उम्मत के लिए, मिल्लत के लिए, इंसानियत के लिए हमारा जीना है। इस रमज़ान ने हमें सिखाया हमें मिलजुल कर रहना है, मुत्तफ़िक़ होकर एक साथ रहना है। गौर कीजिए, सिर्फ हिंदुस्तान पर आप गौर कीजिए, हर शहर की तहजीब, कल्चर, सकाफत अलग अलग, जीना अलग अलग, तहजीब अलग, हर शहर की। आप देखिए बाजू में आप जाएंगे, बाजू शहर में आप जाएंगे तो वहाँ की तहजीब अलग। वहाँ पर दुल्हा जब आता है तो हम कुर्बानी गाते हैं। यहाँ जो हम कुर्बानी की तकबीर जो हम कुर्बानी में पढ़ते हैं वो यही हमारे कुंदापुर और उड़पी में क्या करते हैं, वो कुर्बानी की तकबीर भरी जाती है जब दुल्हा आता है। तो हर करीब 12 घंटे का, यानी 10 किलोमीटर का फासिला, 100 किलोमीटर का फासिला, तहजीब सकाफत चेंज। दुनिया भर के मुसलमान, लिबास अलग, तहजीब अलग, सकाफत अलग, चलन अलग, सब कुछ तौर तरीक़ अलग, सब अलग। माह रमज़ान आते ही दुनिया भर के मुसलमान एक ही वक्त पर उड़ रहे हैं, एक ही वक्त साथ सहरी कर रहे हैं। कोई ताकत है दुनिया की, कौन सी दुनिया की ताकत है जो इस तरह लोगों को जोड़ दे, वहदत की लड़ी में पिरो दे, इत्तिहाद के खूंटे से बांध दे? कौन सी दुनिया की ताकत है?
یہ ماہ رمضان ہے جس نے ہمیں سکھایا یہ اتحاد ہے، آپسی چھوٹی چیزوں کو آدمی نظر انداز کریں، مل جل کر رہیں. نتعاون، امام حسن بنا شریف کہتے ہیں نتعاون فیما اتفقنا علیہ وَيَعْذُرُ بَعْضُنَا بَعْضًا فِيمَا اخْتَلَفْنَا فِيهِ. متفقہ چیزوں میں ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں، مدد کریں، اور مختلف چیزوں میں ہم ایک دوسرے کو معذور سمجھیں. یہ رمضان ہمیں وحدت کا درس دیتا تھا اور عملی اور پریکٹیکل طور پر ہمیں سکھا رہا تھا وحدت کسے کہتے ہیں، اتحاد کسے کہتے ہیں، یہ ہمیں سکھا رہا تھا. غور کیجئے، جب آدمی روزے سے ہے، بھوکا ہے، پیاسا ہے، اختلافات کیسے ہوتے ہیں؟ زبان سے ہوتے ہیں، زبان سے، آپسی چپکلش زبان سے ہوتی ہے، انتشار اور اختلاف زبان سے ہوتا ہے، روزے سے ہے. قال اذا كان صوم يوم احدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يجهل وان سابه احد او قتله فليقل اني صائم. اگر تم میں سے کوئی روزے سے ہو تو جھوٹ نہ بولے، جہالت پر ادھر نہ آئے، بے حیائی کی بات نہ کریں، گالی گلوچ سے کام نہ لیں. سامنے والا گالی گلوچ اور لڑنے پر اتر آئے تو کہہ دیں میں روزے سے ہوں. میرے عزیزو، 40 دن تک یہ جب مشق ہو جائے گی، نفس پر ایسا کنٹرول ہو جائے گا، زبان کو ایسی لگام دی جائے گی، تو وہاں امن، شانتی اور پیس اس وصف خاص ہوگا اس سماج کا اور اس معاشرے کا. وہاں پھر امن ہی امن ہوگی، اتحاد ہی اتحاد ہوگا، مل جل کر لوگ رہیں گے، وہاں کچھ اختلافات ہوں گی. یہ ہماری عبادتیں ہیں جو ہمیں پیس عملی طور پر سکھاتی ہے. ہماری عبادتیں وہ ہیں. اب اغیار کی عبادتوں میں کسی کو تکلیف، شراب، نشے، کبھی نشے میں دھت ہیں، پٹاخے پھوڑے جا رہے ہیں، سامنے والے کو تکلیف دی جا رہی ہے، ہنگامہ کیا جا رہا ہے، نعرے لگائے جا رہے ہیں. یہ ہماری عبادتیں ہیں. 30 دن تک ہمیں سکھا رہا ہے. کیا عید بھی آ گیا تو یہاں پر وحدت کے زمزمے بلند ہو رہے ہیں، تکبیر اور تحمید اور تحلیل کے نعرے بلند ہو رہے ہیں، کسی کو تکلیف، کسی کی دل آزاری نہیں ہو رہی ہے. تو یہ ہمیں ماہ رمضان ہمیں سکھاتا ہے، وحدت کا، اتحاد کا ہمیں درس دیتا ہے. میرے عزیزوں اور دوستوں، یہ ہمیں شیطان سے ہماری حفاظت کرتا ہے. بھوک بتاتی بھوک کیا ہے. بھوک کے ذریعے سے انسان کمال حاصل کرتا ہے. اغیار لوگ ان کا بھوکا رہنا الگ ہے، ہمارا مخصوص وقت کے لیے ہے، پورے طور پر بھوکا رہنے مخصوص اسپرٹ لانے کے لیے یہ ہمیں اسلام سکھاتا ہے. ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم فضيقوا مجاريه بالجوع. بھوک اور بھوک کے ذریعے سے نفس پر کنٹرول، نفس کو مارنا، نفس کے شیطان کو ختم کرنا اور نفس کو سدھارنا، دنیا سے سدھارنے سے پہلے اس نفس کو سدھارنا، یہ اوصاف یہ ہمارے اندر روزہ پیدا کرتا ہے. تو میرے عزیزوں، ہمارا تو پورا دین ہی، پورا اسلامی مدرسہ ہے. ہماری عبادات ہی تربیتی کیمپ ہیں. کیا بوڑھا، کیا نوجوان، کیا پیرانہ سال، کیا بچہ، کیا عورت، سب اس مدرسے میں داخل ہو کر ایمان اور ڈگری کی، ایمان کی اور تقوی کی ڈگری لے کر جاتے. لعلکم تتقون. اب یہ ڈگری اس مدرسے سے لی گئی، اس کی حفاظت کی ضرورت ہے. ابھی چند دنوں میں رمضان ختم ہونے والا ہے، تقوی کی ڈگریاں لے کر ہم جا رہے ہیں، تو اس ڈگریوں کی حفاظت کیجئے. ورنہ کتنے ایسے انجینئرس ہیں، ڈاکٹرس ہیں اور حافظ قرآن ہیں، علماء ہیں، جب اس سے ان کا سلسلہ چھوٹ جاتا ہے تو پھر وہ نام کے انجینئر، نام کے ڈاکٹر، نام کے حافظ اور نام کے عالم رہ جاتے ہیں. تو میرے عزیزوں، یہ مدرسہ تھا رمضان کا، جس سے ہم نے ڈھیر ساری چیزیں سیکھی. یہاں ڈھیر ساری چیزیں سیکھی، اس کو ہمیں تھامے رکھنا، اس پر عمل کرنا، اس کی حفاظت کرنا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اپنی باتیں عمل کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.